جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं रज़ा वैसी और आप मुझे रज़ायात पर देख रहे हैं। आज से कुछ दिन कबल सोशल मीडिया के ऊपर यूट्यूब, फेसबुक और ट्विटर के ऊपर ये ट्रेंड बना हुआ है और हर बंदा अब इस चीज़ को जानने लगा है कि ये मसला है क्या। वो बुनियादी तौर पर 2-3 कबल या 1-2 हफ़्ता कबल की बात नहीं है, बल्कि 4-5 माह पुराना किस्सा है। उस किस्से का बैकग्राउंड क्या है कि एक ख़ातून है जो भी हालिया मंजर आम पर है। उसका नाम महरंग बलोच है। बलोचिस्तान से औरत का ताल्लुक़ है। उसका जो बेसिक इंट्रोडक्शन है वो ये है कि बुनियादी तौर पर वो एक डॉक्टर है और MBBS डॉक्टर है और बलोच ख़ातून है और पूरे एक काफ़िला के जो ख़वातीन का काफ़िला है उसकी क़ियादत करते हुए वो औरत बलोचिस्तान से लॉन्ग मार्च करती हुई इस्लामाबाद की सरज़मीन तक पहुंची है। अब उस लॉन्ग मार्च की क्या सूरत हाल है वो बड़ी दर्दनाक है। इतनी दर्दनाक है कि सुनते हुए, बयान करते हुए जो वीडियोज़ हमने देखी, जो तस्वीर हमारे सामने आई, उनको देखकर दिल रंजीदा भी हो जाता है और एक बड़ी आबदीदा सी कैफियत हो जाती है। शर्मिंदगी भी, अफसोस भी कि हम कैसे पाकिस्तानी बाशिंदे हैं और हम कैसे उन औरतों के, उन बहनों के भाई हैं कि हमारी मौजूदगी के अंदर ये सब कुछ हो रहा है और हमारे इस मुल्क पाकिस्तान के अंदर वफाक में और इस्लामाबाद की सरज़मीन पर जहाँ उन लोगों ने धरना दिया हुआ है, जो जुल्म और तशद्दुद उन पर किया गया। असल में उसका अगर बैकग्राउंड मैं आपको बताऊं तो ये है कि उस औरत का एक भाई है, एक बाप है, वो अगवा किया जाता है और कुछ रोज़ बाद जो है वो उसकी लाश उस औरत को या उस औरत के ख़ानदान वालों को पहुंचा दी जाती है। ये एक और उस औरत का किस्सा है, लेकिन सिर्फ उस औरत का ही नहीं बल्कि कई एक ऐसी दूसरी और ख़वातीन भी हैं जिनको इस मुश्किल का और इस कैफियत का सामना करना पड़ा है। तो अब जब इतना जुल्म किसी के ऊपर होगा तो क्या वो उस कैफियत को यूं ही खामखा जाने देगा? किसी का भाई, सगा भाई, उसकी लाश जो है वो घर आ रही है और किसी का सगा बाप है और उसकी लाश जो है वो उसके घर पहुंचाई जा रही है एक जबरी गुमशुदगी के एक 2 माह बाद, 1.5 माह बाद। तो सिर्फ एक औरत का किस्सा नहीं बल्कि कई और ऐसी औरतें हैं जिनको इस कैफियत का जो है वो सामना करना पड़ रहा है कि अपने सगे भाइयों की, सगे बापों की और इस तरह की जबरी गुमशुदगियों के बाद उनकी जो मज़लूमाना तशद्दुद के बाद उनका मर्डर करके, एक्स्ट्रा जुडिशल मर्डर करके उन औरतों के हवाले किया जा रहा है कि ये लें और इनका जनाजा पढ़ें और इनको दफनाएं। ये सारी उनका बैकग्राउंड है। और अब सूरत हाल ये है कि औरतों का एक बड़ा काफ़िला बलूचिस्तान की तरफ उन्होंने मार्च किया, इस्लामाबाद की तरफ, और फिर इस्लामाबाद मार्च करने के बाद और जब उनके मुतालबात जब सोशल मीडिया के थ्रू जब उन्होंने ट्रेंड वगैरह चलाए, लोगों को अपनी हालत से बाखबर किया, बताया कि हम किस लिए यहाँ आए हैं और हम कौन हैं, हमारे मुतालबात क्या हैं, तो फिर जब आवाम के अंदर ये शऊर फैला तो फिर उन्होंने अपने जो मुतालबात थे वो गवर्नमेंट के सामने रखे और सिक्योरिटी फोर्सेस के सामने रखे। फिर जो जैसे ही उन्होंने अपना मूव ऑन करना शुरू किया अपने उसी धरने से, तो उन पर तशद्दुद भी सामने आता है, उन पर शेलिंग भी होती है। ठंडे सर्दी के अंदर वहाँ वो औरतें ठहरी हुई हैं इस्लामाबाद के अंदर और उन पर ठंडे पानी की जो है वो बोतलें गिराई जाती हैं और इस तरह की जो शेलिंग है वो उन पर की जा रही है। और उनके मुतालबात क्या हैं? मुतालबात ये हैं कि जिन्होंने तशद्दुद किया है, जिन्होंने कत्ल किए हैं, एक्स्ट्रा जुडिशल मर्डर जिन्होंने किए हैं, उन ज़ालिमों को उन काफ़िर किरदार तक पहुँचाया जाए या उनके नाम सामने लाए जाएँ और जो उनके अगवा शुदा लोग हैं मज़ीद उनको जल्द अज जल्द रिहा किया जाए, सामने लाया जाए और अगर नहीं कर सकते तो बतलाया जाए कि वो कौन लोग हैं जो ये सब कुछ करते हैं। ये उनके बुनियादी तौर पर मुतालबात हैं। अभी पिछले दिनों एक वीडियो वायरल रही जिसमें वो जो ख़ातून है महरंग बलोच, जो उन पूरे उस काफ़िले की, जो औरत वाला काफ़िला है, उसकी क़यादत कर रही हैं। तो उनकी एक ऑफिसर से एक डिस्कशन थी, वो बहुत ज़्यादा वायरल रही, जिसमें वो कह रही थी कि हमें प्रेस क्लब जाने की इजाज़त दी जाए और हम वहाँ जाके प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। तो उस ऑफिसर का कहना था कि हम आपको वो प्रेस क्लब में जाने की इजाज़त नहीं दे सकते हैं। तो उस पर उस औरत का कहना था कि
وہاں پر ہر سیاسی جماعت کا بندہ آ سکتا ہے، ہر کوئی سیاسی لیڈر آ کے پریس کانفرنس کر سکتا ہے، تو اگر اجازت نہیں ہے تو ہم بلوچ خواتین کوئی نہیں ہے۔ تو اس طرح کی اور بہت سی ایسی ویڈیوز ہیں جس میں ہر بچی جو ہے وہ ایک بڑے مظلومانہ طریقے سے اپنا بیان دے رہی ہے کہ ہم پر بہت ظلم ہو رہا ہے، ہم پر تعلیمی پابندیاں ہیں، اخلاقی پابندیاں ہیں، سماجی پابندیاں ہیں، اور بالکل ہمیں جہالت کے اس دور میں رکھنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ ہمیں پڑھنے نہیں دیا جا رہا اور ہمیں پڑھائی تعلیم سے دور رکھا جا رہا ہے۔ تو اس طرح کے ظلم و زیادتیوں کے کا والا جو بیک گراؤنڈ ہے، اس کے بعد وہ عورت محرم بلوچ پورا ایک قافلہ لے کر نکلتی ہے اور اپنے حقوق کی آواز بلند کرتی ہے۔ یہ اس کا ایک سارا بیک گراؤنڈ ہے۔ اب اتنا لمبا عرصہ گزر جانے کے بعد جو ہے وہ عورت جب اس نے ٹرینڈ بنایا، ٹرینڈ چلایا، تو سب لوگوں کو جب پتہ چل گیا کہ یہ سارا قصہ ہے، یہ سارا سین ہے، اور پھر اس کے بعد جب شعور پھیل گیا عوام کے اندر، تو پھر جو ہماری کچھ مذہبی جماعتیں ہیں، ہماری کچھ سیاسی جماعتیں ہیں، وہ اس کا حصہ بنی۔ اس میں تحریک انصاف، پی ٹی آئی اور پاکستان انصاف اسٹوڈنٹ فیڈریشن جو ہے، طلباء کی تنظیم ہے پی ٹی آئی کی، ان کا جو کردار تھا وہ بڑا اس میں نمایاں رہا۔ اور جو محرم بلوچ ہیں، جو اس خواتین کے قافلے کے لیڈر ہیں، انہوں نے بھی باقاعدہ اپنے ٹویٹس کے اندر اس بات کا اظہار کیا کہ پاکستان تحریک انصاف نے جس طرح ہماری مدد کی ہے، ہماری آواز کو لوگوں تک پہنچایا ہے، ہمارے مطالبات جو ہیں وہ عوام کے اندر پہنچانے میں ہماری مدد کی ہے، ہم پی ٹی آئی کے کارکنان کا اور ان کے ایکٹیوسٹ کا شکر گزار ہوں۔ یہ اس طرح کے محرم بلوچ کے ٹویٹس بھی سامنے آئے ہیں۔ تو اس میں پی ٹی آئی کا کردار بڑا اہم رہا ہے، جس کو اپریشیٹ بھی کیا جانا چاہیے۔ لیکن اب سوال یہ ہے کہ ہماری کچھ مذہبی جماعتیں بھی ہیں، وہ ابھی کل کی بات ہے اور آج کل کے اندر دو تصاویر سامنے آئی ہیں، جس میں ایک سینیٹر مشتاق صاحب ہیں اور ایک تحریک لبیک کے جو حالیہ سربراہ ہیں حافظ سعد حسین رضوی صاحب۔ انہوں نے بھی، حافظ سعد رضوی صاحب جو ہیں، وہ میرا خیال ہے آج 3:30 بجے کے قریب اتوار کو وہ اس مارچ میں جو ہے انہوں نے شرکت کی ہے باقاعدہ طور پر۔ پہلے تو ایک ان کا مذہبی جو بالکل پیور مذہبی ایک ان کے جو لوگ ہیں، پہلے تو وہ بالکل اس عورت مارچ کے ہی خلاف تھے، لیکن خیر بہرحال اب قیادت ان کی جو ہے ان کے حمایت میں، اور ان کی حقوق جو وہ عورتیں مانگ رہی ہیں ان کی حمایت میں ان لوگوں کے ساتھ جا کر بیٹھے، تو ہم اس چیز کو اپریشیٹ کرتے ہیں، بہت اچھی چیز ہے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ کیا اب یہ جب ٹرینڈ چلنے کے بعد اور آپ کو باخبر کرنے کے بعد اور آپ کی جو ہے وہ غیرت دلانے کے بعد پھر آپ لوگ جو ہیں وہ اپنے سیاسی مقاصد کو پورا کرنے کے لیے آ جاتے ہیں، تو یہ بھی کچھ لوگ ہیں، کچھ لوگ بستے ہیں یہاں پر کہ جن کو اپنے حقوق سے بالکل دور رکھا جا رہا ہے اور انہیں ان کے حقوق نہیں دیے جا رہے ہیں۔ ایک تو یہاں ہمارے میڈیا کی بغیرتی ہے، ہمارے مین اسٹریم میڈیا کی، کہ جو اس طرح کے مناظر دکھانے کو اپنا کہتے ہیں کہ ہم کوئی گناہ کا کام کر رہے ہیں، تو اس طرح کی جو چیزیں ہیں وہ بالکل میڈیا سے دور رکھی جاتی ہیں۔ ظاہر سی بات ہے اس کے پیچھے ایک بہت سا پیچھے ایک پورا سینیریو ہوتا ہے، کیوں رکھا جاتا ہے اور کس چیز کو دکھانا ہے، کس کو نہیں دکھانا ہے، ایک پورا پریشر ہوتا ہے۔ لیکن اب سینیٹر مشتاق صاحب ہیں، حافظ سعد صاحب ہیں، جنہوں نے ان لوگوں کی حمایت میں نکلے ہیں اور ان سے جا کے بات کی ہے، تو بہت اچھی چیز ہے۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایسی چیزیں صرف فارمیلٹی کے لیے اور اپنی سیاست چمکانے کے لیے اور کیا کہتے ہیں صرف ایک دکھانے کے لیے کہ ہم بھی آپ کی حمایت میں ہیں اور ایسا ہے، تو بس اگر آپ کے حقوق نہیں دیے جا رہے تو ہم آپ کی حمایت کرتے ہیں کہ جی آپ کو حقوق ملنے چاہیے، تو یہ صرف ایک دکھلاوے کے طور پر نہیں ہونا چاہیے۔ جب بھی کوئی ایسا معاملہ ہو تو ہمیں شانہ بشانہ پہلے ہی دن سے کھڑے ہو جانا چاہیے، قبل اس کے کہ ٹویٹر ٹرینڈ چلیں اور پھر آپ کو غیرت دلائی جائے اور پھر آپ لوگ باہر نکلیں، تو یہ اچھی چیز نہیں ہے۔ اس سے آپ کی جو اخلاقی گراوٹ ہے وہ متاثر ہوتی ہے۔ تو یہ صورتحال تھی۔ بہرحال جنہوں نے حمایت کی ہے، جنہوں نے ان کے حق میں آواز بلند کی ہے، وہ بہت اچھا کام کیا ہے، ہم اپریشیٹ کرتے ہیں۔ اور جو خواتین بلوچستان سے اپنے حقوق کے لیے نکلی ہوئی ہیں، میں ان کو سلام پیش کرتا ہوں۔